सुलेमान शाह का बेटा दूनदार। इसके साथ क्या होगा, इसका हिसार तुम्हारे ऊपर है शहजादे। तुम ये फैसला खाने की मेज पर करोगे जो मैंने खास तुम्हारे लिए तैयार की है। ले जाओ इसको। मुझे कहाँ ले जा रहे हो? जवाब दो मुझे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में अर्तुगरुल तुर्गुत को बुलाता है और कहता है तुम गायकली के पास जाओ, वो कुछ अरसे से नुयान की खोज लगाने में मसरूफ़ है, तुम उसके साथ मिलकर नुयान के ठिकाने का पता चलाओगे। तुर्गुत कहता है जैसे आपका हुक्म भाई। फिर अर्तुगरुल सुंगरतेकिन से कहता है भाई हम सिपाही लेकर जाएंगे और हर तरफ नुयान को तलाश करेंगे, चाहे वो जंगल हो या पहाड़। तुर्गतेकिन कहता है अर्तुगरुल भाई आप हलीमा सुल्तान के पास रुको, बाकी हम संभाल लेंगे। फिर तुर्गतेकिन और सुंगरतेकिन सिपाहियों को तैयार करने के लिए बाहर निकल जाते हैं। इतने में हकीम अर्तुग अंदर से आकर कहता है अब से हलीमा सुल्तान दाई के हाथ में है। अर्तुगरुल पूछता है बच्चा कब तक पैदा हो जाएगा? हकीम कहता है सुबह तक का वक्त लग सकता है। दूसरी तरफ सादुद्दीन नुयान को कहता है दूनदार हमारे पास आखिरी चाबी है जो कबीले का दरवाज़ा खोल सकती है, इसलिए तुम उसे मेरे हवाले कर दो। नुयान ना चाहते हुए भी रजामंद हो जाता है। फिर सादुद्दीन कहता है 3 तुर्क कबीलों के सरदार सुल्तान अलाउद्दीन के दुश्मन हैं, मैंने उनको खबर भिजवा दी है, वो कल शहजादे को देखने आना चाहते हैं। तुम शहजादे को सुल्तान बनने के लिए राजी करो ताकि हमारे सारे रास्ते खुल जाएं। नुयान कहता है मैं गोंजा गुल को भी अपने साथ लेकर जाऊंगा। सादुद्दीन पूछता है क्यों? नुयान कहता है क्योंकि मैं ऐसा चाहता हूँ। सादुद्दीन कहता है लेकिन तुम्हें अपने साथ ले जाने के लिए उसे मनाना होगा। नुयान कहता है मैं किसी को नहीं मनाता सादुद्दीन, मैं जो चाहता हूँ वो लेता हूँ और चला जाता हूँ। सादुद्दीन हंसते हुए कहता है मुझे कोई शक नहीं नुयान। इसके बाद नुयान गोंजा गुल के कमरे की तरफ बढ़ता है। गोंजा गुल कमरे में खाना खा रही थी। इतने में नुयान अंदर दाखिल होता है। गोंजा गुल खड़ी होकर पूछती है लड़कों को पकड़ लिया है क्या? नुयान कहता है हाँ, और अब मैं तुम्हें लेने आया हूँ। दूसरी तरफ सुंगरतेकिन कुछ सिपाहियों को लेकर जंगल में पहुंच गया था। फिर वह सिपाहियों से कहता है हो सकता है नुयान ने हमारे लिए कोई जाल बिछाया हो, इसलिए हम यहाँ से 2 ग्रुपों में तकसीम हो जाएंगे और हर तरफ उसे तलाश करेंगे। फिर वो सब आगे बढ़ जाते हैं। दूसरी तरफ हलीमा सुल्तान का बच्चा पैदा होने वाला था और खेमे के बाहर अर्तुगरुल बेचैनी से इंतजार कर रहा था। हकीम अर्तुग कहता है इंशाअल्लाह आपका बच्चा सही सलामत पैदा हो जाएगा। दोनों कबीलों की दाइयाँ हलीमा सुल्तान के साथ हैं। दूसरी तरफ अर्तुगरुल के तीनों साथी गायकली के साथ मिलकर नुयान की खोज लगाने में मसरूफ थे। गायकली उन्हें एक रास्ते के बारे में बताता है और फिर कहता है अर्तुगरुल भाई जानते थे कि नुयान वापस आएगा, इसलिए उन्होंने मुझे हुक्म दिया था कि मैं नुयान का ठिकाना तलाश करूं, और काफ़ी तलाश के बाद सिर्फ यही एक रास्ता मुझे मिला है। दुआन कहता है निशानात कुछ पुराने हैं। फिर तुर्गुत खड़ा होता है और कहता है यहाँ करीब कोई नहीं रहता, लेकिन तकरीबन 20 घोड़ों के यहाँ से गुजरने के निशानात हैं। हो सकता है वो नुयान के आदमी हों, इसलिए हमें होशियार रहना होगा, वो कहीं से भी हमारे सामने आ सकते हैं। दूसरी तरफ नुयान के डेरे पर दूनदार शाहिर को कहता है कभी खौफजदा मत होना, मेरे भाई हमें बचा लेंगे। शाहिर कहता है मैं अपने बारे में परेशान नहीं हूँ, बल्कि अपनी बहन के लिए परेशान हूँ। अगर मेरे साथ कुछ हो गया तो वो अपने नए पैदा होने वाले बच्चे के लिए भी खुश नहीं हो सकेंगी। दूनदार कहता है हमें यहाँ से भागना होगा शाहिर, वरना हम मारे जाएंगे। शाहिर कहता है कैसे? इतने में उन्हें एक मंगोल सिपाही के कदमों की आवाज़ आती है। दूनदार कहता है तैयार हो जाओ। जब वो मंगोल सिपाही उनके पास से गुजरने लगता है तो दूनदार अपनी टांग आगे करके उसे गिरा देता है और दूसरी तरफ से शाहिर उसकी गर्दन काबू कर लेता है। फिर दूनदार उसका खंजर निकालने की कोशिश करता है, लेकिन इतने में नुयान और गोंजा गुल वहाँ पहुँच जाते हैं और उनका मंसूबा नाकाम हो जाता है। गोंजा गुल कहती है शहजादे को खोल दो, ये हमारे साथ बैठकर खाना खाएगा। फिर नुयान उस सिपाही को मार देता है और कहता है बेवकूफ़ों का मेरे साथ कोई काम नहीं जो कि एक लड़के को भी ना संभाल सके। फिर वह दूनदार की तरफ बढ़ता है। सुलेमान शाह का बेटा दूनदार। इसके साथ क्या होगा, इसका हिसार तुम्हारे ऊपर है शहजादे। तुम ये फैसला खाने की मेज पर करोगे जो मैंने खास तुम्हारे लिए तैयार की है। ले जाओ इसको। दूसरी तरफ कबीले में अभी तक हलीमा सुल्तान का बच्चा पैदा नहीं हुआ था। दाई उसे लंबे लंबे सांस लेने का कह रही थी। खेमे के बाहर अर्तुगरुल बैठकर बेचैनी से इंतजार कर रहा था।
تجتیکن بھی اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے انشاءاللہ حلیمہ سلطان صحیح سلامت آپ کے بچے کو جنم دے دے گی۔ ارطغرل کہتا ہے شکریہ تجتیکن بھائی، تم بھی بہت جلد اپنا بچہ اپنے بازوؤں میں اٹھاؤ گے۔ تجتیکن کہتا ہے انشاءاللہ۔ دوسری طرف نویان کے ڈیرے پر شہزادے کی دعوت چل رہی تھی۔ گونجا گل اسے کہتی ہے جب آپ سلطان بننا قبول کر لو گے تو نہ صرف اپنے بابا کے قاتلوں سے انتقام لے سکو گے بلکہ بہت سے ترک قبیلوں کی امید بھی بن جاؤ گے جو آپ جیسا بہادر سلطان دیکھنا چاہتے ہیں۔ شاہیر کہتا ہے میں نے یا میرے بابا نے کبھی ریاست کے خلاف بغاوت نہیں کی۔ نویان کہتا ہے تو کیا ہوا، انہوں نے تمہارے بابا کا سر کاٹ کر پھینک دیا۔ پھر گونجا گل کہتی ہے تم افسن اور کارا تویگر کو جانتے ہو، ان دونوں کو سلطان علاء الدین نے تمہارے بابا کو مارنے کے لیے بھیجا تھا، اور جب تمہارے بابا ایوبیوں کے محل میں موجود تھے تو افسن نے تمہارے بابا کو قتل کر دیا تھا۔ یہ سن کر شہزادہ شاہیر کچھ سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ پھر گونجا گل کہتی ہے کل کچھ ترک سردار آپ کا ہاتھ چومنے آئیں گے اور آپ کو سلطان کے طور پر قبول کریں گے، اور یہ نویان بھی آپ کی خدمت کرے گا۔ قبیلے میں ارطغرل نماز پڑھنے کے بعد حلیمہ سلطان کے لیے دعا مانگتا ہے کہ یا اللہ اس کے لیے بچے کی پیدائش کا عمل آسان کر دے۔ دوسری طرف قبیلے کے سپاہی نویان کو تلاش کرنے کے لیے جنگل میں موجود تھے۔ ترگت سنگرتیکن کو کہتا ہے کل آپ قبیلے میں واپس چلے جاؤ، ہمیں ایک راستہ مل گیا ہے اور ہم نویان کو ڈھونڈ لیں گے۔ دوسری طرف شاہیر نویان سے پوچھتا ہے دوندار کہاں ہے؟ نویان کہتا ہے وہ محفوظ جگہ پر ہے، جب تم سلطان بننے کے لیے رضامند ہو جاؤ گے اور کائے قبیلے اور درگا قبیلے کو ایک خط لکھو گے تو دوندار کو واپس قبیلے میں بھیج دیا جائے گا۔ شاہیر کہتا ہے ٹھیک ہے، میں ایسا کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ فوراً ارطغرل بھائی کو پیغام بھجوا دیں کہ میں ان سے اپنے بابا کے قاتلوں کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ نویان کہتا ہے جیسے آپ کا حکم شہزادے۔ گونجا گل کہتی ہے اب سے میں آپ کو سلطان کہہ کر بلاؤں گی۔ دوسری طرف حلیمہ سلطان کا بچہ پیدا ہونے میں تاخیر ہو رہی تھی۔ سلجان اسے دودھ پلاتی ہے اور کھنجور وغیرہ کھلاتی ہے۔ اتنے میں حکیم ارتک بھی ایک دوا لے کر آ جاتا ہے اور کہتا ہے انشاءاللہ اس دوا سے حلیمہ سلطان کے لیے آسانی پیدا ہوگی۔ پھر ارطغرل سلجان کو باہر بلا کر اسے دوا لے جانے کو کہتا ہے۔ دوسری طرف نویان گونجا گل کو اپنے بستر کی طرف لے جاتا ہے اور گونجا گل بھی خوشی خوشی اس کے ساتھ لیٹ جاتی ہے۔ دوسری طرف ارطغرل خیمے کے باہر انتظار کرتے کرتے سو گیا تھا۔ اتنے میں اسے ایک خواب آنے لگتا ہے جس میں سلیمان شاہ اس کے خیمے میں آ جاتے ہیں اور اسے اپنے پاس بلاتے ہیں۔ ارطغرل اٹھ کر ان کے پاس جاتا ہے۔ سلیمان شاہ کہتے ہیں بیٹا جب ایک جانور مرتا ہے تو اس کی راکھ باقی بچتی ہے، اور جب ایک انسان مرتا ہے تو اس کا کام باقی بچتا ہے۔ تمہارے لیے سب سے بہترین کام تمہارا قبیلہ اور تمہارے لوگ ہیں۔ اگر تم سردار بن گئے تو تمہیں اپنے قبیلے کے لوگوں کو اپنے بچوں کی طرح پیار اور ہمدردی دکھانی چاہیے۔ اب سے یہ ذمہ داری تمہاری ہے کہ ہمارے آباء و اجداد کا جھنڈا اٹھا لو اور تب تک لڑتے رہو جب تک تم مر نہیں جاتے۔ اللہ تمہیں اور تمہاری نسلوں کو اس راستے پر کامیابی عطا فرمائے۔ ارطغرل کہتا ہے آمین، اور پھر اس کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ وہ حیرانگی سے ادھر ادھر دیکھتا ہے اور پھر سمجھ جاتا ہے کہ یہ خواب تھا۔ اس کے بعد صبح کا وقت ہو جاتا ہے۔ حکیم ارتک اور تجتیکن بھی وہاں آ جاتے ہیں اور اس کے ساتھ انتظار کرنے لگتے ہیں۔ دوسری طرف نویان کے آدمی دوندار کو ایک گھوڑے پر بٹھا کر لے جا رہے تھے۔ دوندار پوچھتا ہے مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ جواب دو مجھے۔ اس طرح دوندار وہاں سے بھاگ کھڑا ہوتا ہے اور سپاہی اس کا پیچھا کرنے لگتے ہیں۔ دوندار بھاگتے بھاگتے کھلے میدان میں پہنچ کر گر جاتا ہے۔ اتنے میں ایک سپاہی اس کے قریب آ جاتا ہے اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔